अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं उमर फारूक और आप देख रहे हैं द फैक्ट्स चैनल। दोस्तों, आपसे दरख्वास्त है कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करें। दोस्तों, आज आपको ईरानी फ़ौज की तरफ से अमेरिका को दी जाने वाली ख़तरनाक धमकी के नतीजे में अमेरिकी इक़दामात और ईरान के जोहरी प्रोग्राम और पाबंदियों के नताइज के बारे में बताना चाहेंगे। ईरान की फ़ौज ने कहा है कि उसके मिसाइल इस कदर जदीद और ख़तरनाक हैं कि उसका सिर्फ एक ही मिसाइल अमेरिकी बेड़े और उस पर मौजूद ख़तरनाक तैयारों को तबाह करके डबो देगा। ईरान की इस धमकी पर दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी में एक बार फिर ख़तरनाक हद तक इजाफा हो चुका है। अपने अरबों डॉलर के फ्लीट को बचाने के लिए अमेरिका ने शर्क वस्त में पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम को डिप्लॉय करने का फैसला किया है। पैट्रियट एक ऐसा दिफाई निज़ाम है जिसे एयरक्राफ्ट, ड्रोन्स, क्रूज मिसाइल्स और बैलिस्टिक मिसाइलों को गिराने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस निज़ाम को अमेरिका ने बहरीन, उर्दन, कुवैत, कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात में भी डिप्लॉय किया हुआ है और इत्तलात के मुताबिक उसकी आर्लिंगटन शिप इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम को लेकर शर्क वस्त की तरफ रवां दवा है। महरीन के मुताबिक ईरान का शुमार दुनिया के उन चंद ममालिक में होता है जो ख़तरनाक मिसाइल टेक्नोलॉजी रखते हैं और ईरान के मिसाइल अमेरिकी बहरी बेड़े और उसकी फ़ौजी तनसीबात के लिए बड़ा ख़तरा है, जिसकी वजह से अमेरिका सख्त मखमसे का शिकार हो चुका है। उसे कुछ समझ नहीं आ रही कि अगर वो उस पर हमला करता है तो जवाबन सिर्फ चंद मिसाइल ही समंदर में मौजूद अमेरिकी तनसीबात को तबाह कर सकते हैं। अमेरिका का पैट्रियट निज़ाम ईरानी मिसाइलों को रोकने की सलाहियत नहीं रखता। आप जानते हैं कि सऊदी अरब में पैट्रियट तैनात किया गया, लेकिन ये निज़ाम बागियों के कई मिसाइलों को ना रोक सका था, जिसके नतीजे में सऊदी फ़ौज का भारी जानी नुकसान हुआ। जबकि ईरान तो जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल ख़तरनाक बैलिस्टिक मिसाइलों से लैस है। अमेरिकी डिफेंस डिपार्टमेंट का कहना है कि पैट्रियट दिफाई निज़ाम अब्राहम लिंकन स्ट्राइक ग्रुप में शामिल किया जाएगा और CNN के मुताबिक अभी वो रेड सी में सफ़र कर रहा है। अमेरिका का कहना है कि जदीद हथियारों को डिप्लॉय करने का मकसद ईरानी इक़दामात को रोकना है, क्योंकि ईरान उसकी तनसीबात पर हमला करने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका है। इससे पहले अमेरिकी B-52 बमबार तैयारे कतर में मौजूद दोहा एयरबेस पर लैंड कर चुके हैं। अमेरिकी डिफेंस डिपार्टमेंट का कहना है कि ईरान की तरफ से हमले के इम्कानात बहुत बढ़ चुके हैं और हम ईरानी मिलिट्री और प्रॉक्सीज पर नज़र रखे हुए हैं। उनका कहना है कि ऑपरेशनल सिक्योरिटी की बिना पर वो ईरानी फ़ौज की लोकेशन और टाइम लाइन्स को डिस्कस नहीं कर सकते। अमेरिकी मैरीटाइम एडमिनिस्ट्रेशन ने वार्निंग जारी की है कि ईरानी प्रॉक्सीज अपनाए हरमज़ में कमर्शियल वेसल्स, ऑयल टैंकर्स को टारगेट करना चाहते हैं। वो रेड सी और पर्सियन गल्फ में हमारी मिलिट्री तनसीबात को भी निशाना बनाना चाहता है। अमेरिका का दुनिया पर हुक्मरानी का मंसूबा सिर्फ ये नहीं कि किसी मुल्क पर हमला कर दिया और किसी ईरान को यलगार की धमकी दे दी, किसी पाकिस्तान को मालियाती इदारों के ज़रिए बेबस कर दिया और किसी मुल्क पर इनाम कराम की बारिश करके इसे अपना दस्ते नज़र कर लिया, बल्कि असल हुक्मरानी और नया वर्ल्ड आर्डर ये है कि नापसंदीदा कौमों से गैरत और हमीयत की रूह छीन ली और इन्हें अंदर से इतना खोखला कर दिया जाए ताकि वो अमेरिकी कल्चर के सामने कोई मज़ाहमत ना कर सकें। इत्तलात के मुताबिक अमेरिका ने पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन पर प्रेशर बढ़ाते हुए पाकिस्तान को इससे बाज रहने का कहा है। पाकिस्तान का कहना है कि हम इस मंसूबे को ख़त्म नहीं करना चाहते, लेकिन जब ईरान से पाबंदियां हटा ली जाएंगी तो वो इस मंसूबे को जारी रखेगा। दूसरी जानिब सदर रूहानी ने कहा है कि ईरान के साथ जोहरी मुआहदे में शामिल ममालिक जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया, यूरोपीय यूनियन, रूस और चीन तेल के शोबे और बैंकिंग के शोबे में तावन से अपने वादों को पूरा करें। साथ में धमकी भरे लहजे में ये भी कहा कि अगर वो नाकाम रहे तो ईरान अपने एटमी प्रोग्राम को तर्क नहीं करेगा, बल्कि इसे मजीद तकवीत देगा।
حالیہ ہفتوں میں امریکہ کی ایران کے خلاف پابندیوں کی مہم کو تیز ہوتے ہوئے دیکھا گیا۔ اپریل میں ایرانی ریولیوشنری گارڈ کارپس کو لسٹ میں شامل کیا گیا اور پھر رواں ماہ ایران کے تیل کے گاہکوں کو خریداری سے روکا گیا اور نئی پابندیاں لگائی گئیں۔ گزشتہ ہفتے واشنگٹن نے ایران کی سول سوسائٹی پروگرام کے بارے میں زیادہ سے زیادہ پابندیاں لگائیں۔ امریکہ کا مقصد یہ ہے کہ ایران کے اقتصادی درد اور بغاوت کو روکنے کے نقطہ نظر کو بڑھائے، جو ایرانی حکومت کی ریڑھ کو کمزور کیے ہوئے ہے، اور حالات کے پیش نظر حکومت کو مذاکرات کی میز پر واپس لائے۔ ایک معاشی بحران کے ہوتے ہوئے بغاوت کو فوری طور پر کچلنے کی ضمانت نہیں دی جا سکتی، صرف بات چیت کا عمل ہی جاری رکھا جا سکتا ہے۔ لیکن امریکی پابندیوں کی بے مثال شدت ایران کو نئے رد عمل پر غور کرنے پر مجبور کیے ہوئے ہے۔ گزشتہ برس کے دوران ایران واشنگٹن کی حکمت عملی پر عمل کرتا دکھائی دیا۔ اب ایران کی قیادت یہ سوچنے پر مجبور ہے کہ اگلے چند سالوں میں ایرانی جوہری پروگرام کے خلاف امریکی مداخلت کا جواب دینا بھی ضروری ہے۔ ایران نہ صرف اپنی بات چیت کی تصدیق کو یقینی بنائے گا، بلکہ مستقبل میں بات چیت کرنے کے عمل سے فائدہ بھی اٹھائے گا، اپنا موقف تمام جوہری ممالک کے سامنے پیش کرے گا۔ لیکن ایران کا رد عمل ابتدائی طور پر بے ترتیب دکھائی دیا۔ امریکہ نے پابندیوں کے سبب ایران کو اس قدر جکڑا ہوا ہے کہ اسے دو میں سے ایک کا انتخاب کرنے پر مجبور کیا: بھاری پانی کی پیداوار، جوہری طور پر افزودگی، یا پھر معاشی طور پر مستحکم سول حکومت۔ ایران بھاری پانی اور کم سے کم جوہری پروگرام کو جاری رکھنا چاہتا ہے۔ ایران کشمکش کا شکار ہے کہ وہ وقت اور حالات کو دیکھتے ہوئے اپنے اس منصوبے کو ترک کر دے یا پھر یورپی یونین اور ایٹمی توانائی کے ممالک کی طرف سے لگائی گئی پابندیوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنے ایٹمی پروگرام کو بڑھائے، مگر ایسا کرنے سے کئی خطرات بھی لاحق ہیں۔ واشنگٹن کا ابتدائی رد عمل 3 گنا ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلے امریکہ کے علاقائی اتحادیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے شرق اوسط میں فوجی طاقت کی حیثیت کو بڑھانا ہوگا۔ دوسرا، ایران اور اس کے علاقائی اتحادیوں کو اقتصادی پابندیوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے، جو واشنگٹن کی جانب سے ایران کی برآمدات اور درآمدات پر لگی موجودہ پابندیوں سے کئی گنا زیادہ ہوں گی۔ ایرانی ایٹمی پلانٹ سے متعلق سرگرمیاں: اگر ایرانی سرگرمی ماپنے یا ایٹمی معاہدے کی حدود کو زیادہ حد تک پار کرتا ہے تو واشنگٹن بھی ایران اور ایرانی اتحادی اہداف کے خلاف ممکنہ طور پر محدود امریکی فوجی ہڑتال کا تیزی سے امکان بڑھ جائے گا۔ 5 مئی کو امریکی قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن نے ایران کو ایک بار پھر انتباہ جاری کرتے ہوئے اعلان کیا کہ ایران کے خلیج میں ایک بمبارڈ ٹاسک فورس کے ساتھ USS ابراہم لنکن کیریئر کو تعینات کیا جائے گا۔ اسے ایرانی حکومت کے لیے واضح پیغام سمجھا جا رہا ہے۔ بولٹن کا انتباہ امریکہ اور ایران کے درمیان تیزی سے بڑھتی ہوئی کشیدگی کا پس منظر کچھ یہ بھی ہے کہ سن 2015 میں ایران کے ساتھ ایٹمی معاہدے کی ڈیل سے امریکہ گزشتہ برس پیچھے ہٹ چکا ہے۔ امریکی منصوبے نے ایران کے وسائل کو محدود اور حکومت کو غیر مستحکم کیا۔ سخت نقصان دہ بینکنگ اور تیل کی پابندیاں لگائی گئیں۔ ان پابندیوں نے ایران کی معیشت کو بھاری نقصان پہنچایا، لیکن امریکی انتظامیہ کے زیادہ سے زیادہ دباؤ کی یہ مہم ابھی تک ایران کو ایک نئے ایٹمی معاہدے پر تبادلہ خیال کرنے پر رضامند نہیں کر سکی۔ حالیہ دنوں میں ایران سے تیل درآمد کرنے والے ممالک کے لیے امریکی استثناء کی مہلت اختتام پذیر ہوئی۔ امریکی استثناء سے مستفید ہونے والے 8 ممالک، جن میں چین، بھارت، جنوبی کوریا اور ترکی بھی شامل ہیں، تہران سے تیل درآمد نہیں کر سکیں گے۔ اس کے تیل کی برآمدات میں تقریباً 53% کی کمی واقع ہوئی۔ اکیلا چین ہی یومیہ 5 لاکھ بیرل سے زیادہ ایرانی تیل درآمد کر رہا تھا۔ اس کے علاوہ بھارت یومیہ 4 لاکھ بیرل اور جنوبی کوریا 2.85 لاکھ بیرل تیل ایران سے درآمد کر رہا تھا۔ تیل پر پابندیاں لگنا ایران کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔